अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। आज 9वीं जमात की चौथी नज़्म मेरा सफ़र, जो अली सरदार जाफ़री सरदार उनका तखल्लुस है। ये जो तस्वीर आपको नज़र आ रही है स्क्रीन पर, ये शायर अली सरदार जाफ़री की तस्वीर है। इस नज़्म का हम लोग मुतालिया करेंगे और उसकी मशक़ी सरगर्मियाँ भी देखेंगे। तो आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये एक इश्तियाराती नज़्म है। मुख्तलिफ़ इश्तियारों के ज़रिए शायर ने ज़िंदगी के सफ़र को इसमें बयान किया है और ये नज़्म पढ़ने के बाद एक एहसास होता है कि जैसे शायर ने इंसान के इस दुनिया से जाने और दोबारा लौट के आने का जो सिलसिला है उसको बयान किया है। लेकिन एक मुशायरे में अली सरदार जाफ़री ने खुद कहा कि ये किसी और मज़हब में जो इंसान के एक मर्तबा इंतकाल होने के बाद, क्योंकि हम जानते हैं कि हमारे मज़हब इस्लाम में एक बार इंसान की ज़िंदगी का सफ़र तमाम हो जाता है तो वो दोबारा लौट कर कभी नहीं आता। लेकिन दूसरे किसी मज़हब में ऐसी रिवायत है कि इंसान दोबारा जन्म लेता है। तो अली सरदार जाफ़री एक मुशायरे में खुद कहते हैं कि इस नज़्म में उस तसव्वुर का, दोबारा जन्म लेने के तसव्वुर का उससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। आइए हम लोग नज़्म की बुलंद ख्वानी करते हैं। सबसे पहले हम लोग पहली बात देखेंगे, इसमें नज़्म के ताल्लुक़ से यहाँ पर जो बताया गया है कि ज़िंदगी किसी न किसी शक्ल में ज़मीन पर बाकी रहती है। बीज ज़मीन पर गिरता और उससे एक दरख्त तो पैदा हो जाता है। उस दरख्त में शाखें फूटती हैं, फूल और फल पैदा होते हैं। उन्हीं फलों के बीज दोबारा ज़मीन में दबकर नए पौधों और दरख्तों में बदल जाते हैं। ज़ैल की नज़्म में इसी तसव्वुर को शायराना ढंग से बयान किया गया है। अब शायर अली सरदार जाफ़री के ताल्लुक़ से जान पहचान का जो हिस्सा है वो देखते हैं कि तरक्की पसंद जो तहरीक थी, जो 1935 के बाद शुरू हुई थी, और ये जो तहरीक थी इसमें जो कदीम ज़माने से शायरी में इश्क मिजाजी और दीगर उन्वानात पर शायरी की जाती थी, लेकिन तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता शोरा ने इस रिवायत को तब्दील किया और हुकूमत वक्त और समाज व मुआशरे के जो सुलगते हुए मसाइल हैं, उन मसाइल को अपनी शायरी में, अपने कलाम में पेश किया। तो अली सरदार जाफ़री भी उसी तरक्की पसंद तहरीक का हिस्सा रहे। 1913 ईस्वी में बलरामपुर यूपी में पैदा हुए। उन्होंने दिल्ली, लखनऊ और अलीगढ़ में तालीम हासिल की और उर्दू, फ़ारसी और अंग्रेज़ी अदब का गहरा मुतालिया किया। वो अपने ज़माने की मशहूर तरक्की पसंद अदबी तहरीक के अलमबरदारों में से थे, यानी अहम हिस्सा थे। उन्होंने कई रिसालों और अखबारों में काम किया और मुंबई से शाये होने वाले गुफ्तगू नामी एक अदबी रिसाला भी उन्होंने जारी किया। सरदार जाफ़री ने इब्तिदा में अफ़साने लिखे, मगर फिर वो शायरी के मैदान में आ गए। पत्थर की दीवार, एक ख्वाब और पैराहान शरर और लहू पुकारता है उनकी शायरी के अहम मजमूए हैं। वो अच्छे नस्र निगार भी थे। तरक्की पसंद अदम, लखनऊ की 5 रातें और पैगम्बरान सुखन और इकबाल शनासी वगैरह उर्दू नस्रों में उनके मज़ामीन पर मुश्तमिल किताबें हैं। अपनी अदबी और समाजी खिदमत की एवज़ उन्हें ज्ञानपीठ अवार्ड, इकबाल सम्मान और पद्मश्री जैसे एजाज़ात से नवाजा गया। सन 2000 ईस्वी में मुंबई में उनका इंतकाल हुआ। आइए अब हम लोग नज़्म की बुलंद ख्वानी करते हैं।
کہ پھر ایک دن ایسا آئے گا ایک کالے سمندر کی تہ میں کلیوں کی طرح سے کھلتی ہوئی، پھولوں کی طرح سے ہنستی ہوئی، ساری شکلیں کھو جائیں گی، سب راگنیاں سو جائیں گی، بے جانے ہوئے بے سمجھے ہوئے، ہر چیز بھلا دی جائے گی، یادوں کے حسیں بت خانے سے ہر چیز اٹھا دی جائے گی۔ نظم کا جو اتنا حصہ ہے جو ابھی ہم نے دیکھا، تو اس میں شاعر کہتے ہیں انہوں نے استعاروں کی مدد سے یہاں پر اس بات کو ایک پیغام دیا ہے کہ ایک دن اس روئے زمین کی ہر چیز موت کے اندھیرے میں گم ہو جائے گی، اور موت کے لیے انہوں نے کالے سمندر کی جو طے ہے تو اس طرح کا یہاں پر علامت استعمال کی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ تمام ہستی مسکراتی پھولوں کی طرح، کلیوں کی طرح جو شکلیں ہیں، جو انسان ہیں، جب وہ اپنی زندگی کا جو وقت ہے، عرصہ حیات ہے، اس کو مکمل کر لیں گے تو اس وقت تو وہ اس دنیا سے چلے جائیں گے، اور پھر ان کے یادوں کے ہنسی بت خانے سے، یعنی ان کے ذہنوں میں ان کی زندگی کی جو یادیں ہیں تو وہ یادیں جو ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گی، اور ان کی زندگی کا سفر وہیں ختم ہو جائے گا۔ یہ نظام جب سے دنیا بنی ہے اسی طرح سے یہ نظام چلتا آیا ہے، اور موت کے اندھیرے میں ایک دن ہر چیز جو ہے وہ گم ہو جاتی ہے، ہر چیز کو بلا دیا جاتا ہے، مگر ایک نئے سرے سے زندگی کا آغاز ہوتا ہے۔ اسی بات کو آگے کے جو مصروں ہیں، جو اشعار ہیں، اس میں شاعر نے بیان کیا ہے، یعنی بہرحال تا قیامت زندگی اس دھرتی پر، اس زمین پر باقی رہے گی۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں کہ لیکن میں یہاں پھر آؤں گا، بچوں کے دہن سے بولوں گا، چڑیوں کی زباں سے گاؤں گا، جب بیج ہنسیں گے دھرتی میں اور کونپلیں اپنی انگلی سے مٹی کی تہوں کو چھیڑیں گی، میں پتی پتی کلی کلی اپنی آنکھیں پھر کھولوں گا، سرسبز ہتھیلی پر لے کر شبنم کے قطرے تولوں گا۔ شاعر کہتے ہیں کہ شاعر نے یہاں مختلف چڑیوں، بیجوں، کونپلوں، مٹی کی تہوں اور پھول اور کلیوں کی مثالیں دے کر یہاں بیان کیا ہے کہ زندگی بہرحال باقی رہتی ہے، اور جیسے چڑیاں چہچہاتی ہیں اور چھوٹے بچے ہیں جو ضعیف ہیں ان کا سفر یہاں سے ختم ہو جاتا ہے، اور جو چھوٹے بچے ہیں پھر وہ بولنا سیکھتے ہیں، تو شاعر کہتے ہیں کہ میں سے مراد یہاں زندگی کا جو وجود ہے اس دنیا میں وہ باقی رہتا ہے، اور جیسے ہم نے شروعات میں پڑھا تھا پہلی بات میں کہ ایک بیج سے پودا اگتا ہے اور کونپلیں پھوٹتی ہیں، اور اس کے بعد وہ درخت تو بنتا ہے، پھر وہ دوبارہ اس میں پھل لگتے ہیں، پھر ان پھلوں سے بیجیں دوبارہ زمین میں جاتی ہیں۔ تو شاعر یہاں پر زندگی کے اسی سفر کو بیان کر رہے ہیں۔ آئیے ہم لوگ آگے دیکھتے ہیں کہ سوکھے ہوئے پتوں سے میرے ہنسنے کی صدائیں آئیں گی، دھرتی کی سنہری سب ندیاں ہستی سے میری بھر جائیں گی، میں ایک گریزاں لمحہ ہوں ایام کے افسوں خانے میں ایک تڑپتا قطرہ ہوں مصروف سفر جو رہتا ہے ماضی کی صراحی کے دل سے مستقبل کے پیمانے میں۔ شاعر کہتے ہیں یہاں پر ایام کے افسوں خانوں میں، یعنی اور جو گریزہ لمحہ یہاں پر شاعر نے کہا ہے کہ ایک واپس لوٹتا ہوا لمحہ، یعنی یہاں پر
ज़िंदगी जो बाकी रहती है तो वो अपना वक्त मुकम्मल करती है और हाल के ज़माने में वापस उसका सफ़र एक जारी रहता है। जैसे एक कतरा किसी ज़ख़ीरा आब में शामिल हो जाता है और उसी तरह ज़िंदगी भी यहाँ पर जो अय्याम के अफ़सों खाने में एक इस्तिआरा इस्तेमाल किया है शायर ने कि किस गुज़रते हुए हर एक दिन के साथ इंसान अपनी मंजिल की तरफ आगे बढ़ता रहता है और उसकी ज़िंदगी तमाम होती है। जैसे कि शायर ने कहा है कि माज़ी की सुराही के दिल से जैसे कि एक एक दिन जैसे माज़ी की सुराही से मुस्तकबिल के पैमाने में उंडेला जा रहा हो। और आगे बढ़ते हैं कि मैं सोता हूँ और जागता हूँ और जाग के फिर सो जाता हूँ, सदियों का पुराना खेल हूँ मैं मर के अमर हो जाता हूँ। यहाँ शायर ने इंसानों के ज़िंदगी और मौत को सोने और जागने से ताबीर किया है और वो वही कहते हैं कि एक इंसान मौत की आगोश में जाता है और दूसरा नया इंसान इस दुनिया में वापस आता है और जब से दुनिया बनी है सदियों से यही पुराना खेल जो है, एक रिवायत जो है वो चली आ रही है। इस तरह जो ज़िंदगी है वो मर कर यानी ख़त्म होकर भी अमर हो जाती है, यानी कि कभी ख़त्म नहीं होती। आइए हम लोग इस नज़्म की जो मशक़ी सरगर्मियाँ हैं वो देखते हैं। तो इसमें मश्क का जो हिस्सा है उसमें सबसे पहले यहाँ पर जो सवाल दिया गया है कि सरदार जाफ़री के हवाले से ज़ैल की सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए। तो इसमें एक यहाँ पर शबकी खाका है कि अली सरदार जाफ़री ने किन किन मुकामात पर क़याम फरमाया। यहाँ पर 4 मकामात के नाम लिखने हैं। आइए हम लोग जवाबात देखते हैं। जैसे कि उन्होंने तालीम के लिए दिल्ली, उसके बाद लखनऊ और फिर अलीगढ़ और उसी तरह मुंबई में क़याम फरमाया। अब जो अगला सवाल है कि अली सरदार जाफ़री की जो शख्सियत है तो उनकी जाए पैदाइश वो कहाँ थी, उसका जवाब हम लोग देखते हैं। तो ये बलरामपुर यूपी अभी हमने पढ़ा। और उनका जो नाम है, नाम से हम वाकिफ़ हैं, अली सरदार जाफ़री। सरदार उनका तखल्लुस है और उनकी पहचान वो एक शायर रहे हैं। और जाए वफ़ात की जो जगह है वो मकाम जो है वो मुंबई। अब हम लोग आगे अगली सरगर्मी देखेंगे कि यहाँ पर एक और खाका, शजरी खाका दिया गया है, ट्री डायग्राम, कि अली सरदार जाफ़री को मिले हुए इनामात। तो 3 इनामात का ज़िक्र यहाँ पर तारुफ में दिया गया था, जान पहचान के हिस्से में, वहीं से ये जवाब लिखना है। तो इसमें जो जवाबात हैं आइए देखते हैं कि उन्हें ज्ञानपीठ अवार्ड, उसके अलावा इकबाल सम्मान और फिर पद्मश्री, इस तरह एजाज़ात से नवाजा गया। अगला जो सवाल है कि अली सरदार जाफ़री की तख्लीक़ात के ताल्लुक़ से, जो तख्लीक़ात हैं यानी जो उनकी किताबें हैं, तो यहाँ पर शेरी और नसरी दोनों के ताल्लुक़ से यहाँ पर जो जान पहचान में दी गई हैं वो लिखना है, जो एक शजरी खाका है यहाँ पर। तो हम लोग देखते हैं कौन कौन जवाबात। तो शेरी जो उनकी जो तसानीफ़ हैं उसमें पत्थर की दीवार, एक ख्वाब और पैराहन शरर और लहू पुकारता है। और जो नसरी हैं तो उसमें तरक्की पसंद अदब, लखनऊ की 5 रातें और पैगम्बरान सुखन और इकबाल शनासी। अब हम लोग मश्क़ के अगले हिस्से की जानिब बढ़ते हैं। यहाँ दिया गया है कि सबक के हवाले से सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए। पहली सरगर्मी है कि काले समुंदर से शायर की मुराद क्या है, तो उसका जवाब है मौत। दूसरा है काले समुंदर में ख़त्म हो जाने वाली जो चीज़ें हैं, तो उसमें उसका जवाब रहेगा सारी शक्लें और रागनियाँ यानी मखलूक। और तीसरा है
کہ نظم سے متضاد یعنی ضد الفاظ کی 2 جوڑیاں لکھنا ہے۔ تو اس میں اگر ہم دیکھیں تو مر اور امر اور ماضی اور مستقبل۔ اب یہ جو چوتھا سوال ہے، نظم سے ہم معنی الفاظ کی 2 جوڑیاں، تو اس میں ایک ہی جوڑی دی گئی ہے جو کہ دن اور ایام۔ اب ہم لوگ اگلی سرگرمی کی جانب بڑھتے ہیں۔ اگلی سرگرمی میں ذیل کی سرگرمیوں کو مختصراً مکمل کیجیے۔ نظم میرا سفر میں مذکور یعنی ذکر کیے گئے زمانہ حال کے بارے میں لکھیے۔ تو یہاں پر جواب دیا گیا ہے، آپ لوگ اس جواب کو اپنی بیاضوں میں درج کیجیے۔ اور جو اگلی سرگرمی ہے، اس میں صدیوں کے پرانے کھیل کی وضاحت کیجیے۔ اس کا بھی جواب آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے، تو اس جواب کو بھی آپ لوگ اپنی بیاضوں میں درج کیجیے۔ اب جو اگلی سرگرمی ہے، تو اس سرگرمی میں اس نظم کے استعارے تلاش کر کے لکھیے۔ تو یہاں دیا گیا ہے کہ کالا سمندر، یادوں کے ہنسی بت خانہ، اور اس کے بعد ایام کا افسوں خانہ، اور ماضی کی سراہی اور مستقبل کا پیمانہ۔ اب ہم اگر آگے بڑھیں تو جو اگلی سرگرمی ہے کہ درج ذیل لفظوں کے متضاد یعنی ضد الفاظ نظم میں تلاش کیجیے۔ یہاں کچھ الفاظ دیے گئے ہیں اور ان کے ضد الفاظ نظم سے تلاش کر کے لکھنا ہے۔ جیسے یہاں پر ماضی ہے تو اس کا مستقبل، اس کے بعد یہاں پر سفید ہے تو یہاں پر اس کا کالا، اور نیا پرانا، آکاش دھرتی، مسجد بت خانہ، خار یہاں پر جو دیا گیا ہے اس کی ضد پھول۔ اور آئیے ہم لوگ اور آگے بڑھتے ہیں، اور اگلی جو سرگرمی ہے، یہاں پر کچھ اشعار دیے گئے ہیں، ان کی تشریح کرنی ہے، اور تو اس کی تشریح آپ کو یہاں نظر آ رہی ہے اسکرین پر۔ اسے بھی آپ لوگ خوب اچھی طرح بیاضوں میں لکھیں اور اس کو بار بار پڑھیں، ذہن نشین کر لیں۔ اب جو اگلی سرگرمی ہے کہ ایک پھول کی آپ بیتی عنوان پر 15 سطروں کا مضمون لکھیے۔ تو یہاں پر مضمون کی ابتدا کر دی گئی ہے، آپ اس میں اپنے مزید جملے اپنی جانب سے بڑھا کر لکھ سکتے ہیں۔ اور جب بھی آپ بیتی کا مضمون ہم لوگ لکھتے ہیں تو اس میں مضمون میں آپ کے جملے چھوٹے ہوں، اچھے الفاظ کا استعمال ہو، اور جب آپ بیتی کا مضمون ہو تو وہاں پر جیسے میں ہوا ہوں، اگر ہوا کی آپ بیتی ہے، یہاں ایک پھول ہے تو یہاں پر جیسے یہاں شروعات کی گئی ہے کہ میں ایک پھول ہوں۔ تو اس طرح سے اس مضمون کو بھی آپ اچھے سے پڑھیں اور بیاضوں میں درج کیجیے۔ اب جو اگلا سوال ہے کہ ہما اور رخ جیسے فرضی پرندوں کے بارے میں مشہور واقعات معلوم کر کے اپنے ہم جماعت ساتھیوں کو سنائیے۔ تو آئیے مختصراً ہم لوگ یہاں پر ہما کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ ہما ایک خیالی پرندہ ہے اور خوش قسمتی کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ اس کے بارے میں مشہور ہے کہ جس کے سر پر بیٹھ جائے، جس کے سر سے گزر جائے، وہ بادشاہ بن جاتا ہے، اسی لیے اسے بادشاہ گر بھی کہا جاتا ہے۔ اور جو رخ نامی پرندہ ہے تو یہ بہت بڑا پرندہ رخ کے متعلق کہا جاتا ہے کہ قدیم زمانے میں یہ پرندہ شاید تھا اور بہت ہی بڑی جسامت تھی۔ ہاتھی، اژدہے، گینڈے وغیرہ اس کی غذا تھی۔ سندباد جہازی جو ہیں، وہ جو ایک داستان ہے، اس میں ان کے تیسرے سفر میں اس پرندے رخ کا ایک بہت بڑا انڈا ملتا ہے انہیں، اور ایک اور جہاز راں کے بارے میں ملتا ہے کہ انہیں رخ کا پر انہیں ملا تھا۔ تو عزیز طلبہ، اس طرح ہم نے آج میرا سفر 9ویں جماعت کی چوتھی نظم دیکھی اور اس کی مشقی سرگرمیاں بھی حل کی۔